दो हाथ, छोड़ दो हाथ, छोड़ दो हाथ, لسنا پرېږده وه हाथ छोड़ दो, لسنا پرېږده دواړه हाथ छोड़ दो, څو ځل نه ده نیوله नहीं वाला, हाथ छोड़ दो, हाथ छोड़ दो, हाथ छोड़ दो, हाथ साइड में करो, हाथ साइड में करो, हाथ साइड में, لاسونه پرېږده نه हाथ साइड خوځېږي نیول में, आपने شوی नहीं पकड़ा, دی څو ځل نه ده قبو کړی دی قبو کړی بړه هلې وکړه صحیح نه مې اوبه کړه لا اله الا الله वो लड़के ना समझ काटो, चुप काटो ऊपर से लसा, لا اله الا الله हाथ साइड में करो, हाथ साइड में करो, हाथ साइड में करो, हाथ साइड में करो, नहीं छोड़ दे, तू नहीं वाला, तो कमाल रश्ता पके, लुसने साइड څنګه में, مې خوځېږي که نه مړه लुसने साइड د لسونه خو پرېږده وه में, دلته دی نیولی دی ته نه رسۍ نیولې لا اله الا الله चलो चा, नीचे आओ, चल नीचे आओ, नीचे आओ, चल नीचे आओ, नीचे आओ, څه ورسته علم درته कतोनी वाला बजो नीचे आओ, चल आ जाओ, سر کوزیږه नीचे आओ, کوزیږه لا اله الا الله پرېږده नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, चल आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, नीचे आ जाओ, لون در کوزیږه चल नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, څه ورسته کوزیږه زور کوه